जो दोस्त ये चाहते हैं कि उनको ये बिना टेंशन के बिना ट्रबल किए जनाब ये इस स्विच बोर्ड की वायरिंग करना सीखना चाहते हैं या करना चाहते हैं तो ये वीडियो को पूरा देखिएगा। छोटी गलतियां करते हैं जिस वजह से उनकी ट्रबल ज़्यादा हो जाती है, तो वो वीडियो को पूरा देख के अपना ये मसला खुद हल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त खैर वफियत से होंगे। तो दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने इस बोर्ड के बारे में गाइड किया था कि इस बोर्ड की वायरिंग किस तरीके से करते हैं। उससे पिछली वीडियो में मैंने इस बोर्ड की वायरिंग के बारे में गाइड किया था कि इसकी वायरिंग किस तरीके से करते हैं। ओके हो गया। तो इंतहाई आसान तरीके से मैंने वीडियो बनाई थी, तो दोस्तों को पसंद भी आई थी, दोस्तों ने लाइक कमेंट्स भी किए थे। ठीक हो गया। तो अब सवाल ये आ जाता है कि जनाब जो इस तरह का बोर्ड आता है सेम तकरीबन इसी के साथ मिलता जुलता है, लेकिन अक्सर दोस्तों का सवाल ये था कि जब सारे बटन होंगे, सॉकेट वगैरह नहीं होगी, तो फिर इसकी जो न्यूट्रल वायर होती है वो किधर जाएगी। तो आज की वीडियो जिस दोस्त ने देखनी है वो ये समझ ले कि उसका ये डाउट भी ख़त्म हो जाएगा। तो वीडियो इंतहाई आसान होगी, वीडियो को आपने पूरा देखना है, स्किप मत करना, फिर ना कहना कि आपको बात की पूरी समझ नहीं आई थी। तो इसमें मैं बताऊंगा 2-3 बल्ब मैं लगा के आपको चेक करवाऊंगा कि न्यूट्रल वायर हम कैसे कंट्रोल करते हैं, किस तरीके से करते हैं। तो इंटरेस्टिंग वीडियो होगी इंशाल्लाह, तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। तो सारे बाकी बोर्ड हम साइड पे करते हैं, सिंपल बल्ब और इस बोर्ड के बारे में मैं बताऊंगा आपको। तो जी दोस्तों, जैसा कि हर बंदे को पता है आजकल मुख्तलिफ वैरायटी के स्विच वगैरह आ रहे हैं मार्केट में। ये जनाब एक स्मार्ट कंपनी के नाम से है। ठीक है, इसमें सिंपल सारे स्विच हैं, सॉकेट वगैरह कोई नहीं है। ओके हो गया। तो सबसे पहले जब इसको आपने देखना है तो ये आपको 6 स्विच इसके नज़र आ रहे हैं। ओके हो गया। इस पॉइंट का तो हर एक दोस्त को पता होगा। तो अब इसके कनेक्शन हमने किस तरीके से करना है, इंतहाई आसान तरीका होता है इसका। इसको भी हमने जिस तरह नॉर्मल पाकिस्तान फिटिंग वाले बोर्ड होते हैं उसको जंपर डालते हैं, तो इसको हम जंपर दूसरे तरीके से डालते हैं। उसको हम सीधा वायर छील के पीवीसी उतार के डालते हैं। इसकी हमने वायर सारी छीलनी नहीं होती, छोटे से छोटे यू बना के डालने होते हैं। और किन किन पॉइंटों पे डालने हैं वही जनाब हमारा टॉपिक है। और हमारा टॉपिक दूसरा ये है कि हमने न्यूट्रल वायर का कनेक्शन किस पॉइंट पे देना है। डन हो गया। तो अब आपको नज़र आ रहा होगा एक पॉइंट को, एक बटन को सिंपल आप पहले ले लें। इस पर कॉमन लिखा है ये वाला, उसके बाद ये L1 लिखा है, फिर दूसरे बटन पे कॉमन L1, ये सारी तरतीब ऐसे ही होती है। अब जो फेज़ वायर हमने देनी होती है, कॉमन का मतलब होता है कि हर बटन पे ये चीज़ हमें मिलनी चाहिए। ओके, या कॉमन नॉर्मल सी आम चीज़ जो जिसको आप कह सकते हैं, मतलब इसकी कोई इतनी वैल्यू नहीं होती, आम सादे लफ्ज़ों में मतलब इसका आप ये निकाल सकते हैं। तो जब जिस पॉइंट पे हमने कॉमन लिखा हुआ है या लिखा हुआ है इस पर आपने जंपर डालना है। इधर से तो आप वायर उठानी है, इधर फिर इधर फिर इधर। मतलब ये कि जितने भी कॉमन पॉइंट हैं सबको आपने शॉर्ट कर देना है। शॉर्ट किस तरीके से करना है वो जनाब आपने इनको इस तरीके से शॉर्ट करना है। ये कॉमन आ गया और ये कॉमन आ गया, इस तरीके से हो गया। पहला पॉइंट आप टाइट कर देंगे इस तरीके से, अगले को नहीं टाइट करना क्योंकि इसमें एक और वायर हमने ऐड करनी होती है। तो इधर से फिर उठाएंगे, फिर अगले कॉमन पे जाएंगे। ओके, इस तरीके से और इस तरीके से सारे बटन हमने आपस में शॉर्ट करने हैं। ओके, तो इंतहाई आसान तरीकाकार होता है इसका, इतना मुश्किल काम नहीं होता है कि जी बड़ी लॉजिक थी इसमें, बड़ी कुछ साइंस थी इसमें, कोई ऐसी मुश्किल नहीं होती। बाकी सिंपल वही तरीक़ेकार होता है। तो अक्सर दोस्त इस तरह का जब स्विच देखते हैं तो घबरा जाते हैं, यार इसके कनेक्शन कैसे होंगे। तो कोई ऐसी इसमें लॉजिक नहीं है। इस तरीके से आपने जनाब इसको सारे बटनों पे जंपर डाल देने हैं जिस तरीके से मैं अभी डाल रहा हूँ। ठीक है, ओके हो गया। पहले को आपने टाइट कर दिया, जिसमें डबल होती जाए उसको आपने टाइट करते जाना है। ये आ जाएगा हमारा इस पॉइंट पे। ओके, अगले को नहीं आपने करना, अगले जिस सब में मतलब ये कि डबल वायर हो जाएगी तब आपने इसको टाइट करना है। तो जी दोस्तों, आखिरी वाला रह गया है, इसमें आखिरी वाले में डाल देते हैं। और लास्ट पे आपने जाकर क्या करना है, लास्ट में आपने एक और इसके साथ काम करना है। जो इसको हमने 220 सप्लाई देनी होगी वो भी साथ में आपने इसमें ऐड कर देनी है। वो आप कोई भी वायर ले लें, सिंपल आपने उसमें ये वायर ऐड कर देनी है जिसको आप सप्लाई देनी है, मतलब इसको फेस देना है पूरे बोर्ड को। जिस तरीके से मैंने अभी इसको एक वायर लगा दी है, बाद में हम इसको जॉइन कर देंगे दूसरी वायरों के साथ। इस तरीके से हो गया ये। तो अब अगली कहानी क्या करनी है इसके साथ, ये सबको फेस वायर मिल गई है सब बटनों को। ओके हो गया। अब हर पॉइंट से हमने क्या लेना है, एक एक लेना है, जिसको हम हाफ बोलते हैं या पॉइंट बोलते हैं। इस तरीके से मैं इसको साइड पे रखता हूँ।
تو اب فرض کرتے ہیں جو نیوٹرل وائر ہوگی سب جتنے بھی لائٹ یا بلب ہوں گے آپ نے سب کی نیوٹرل وائر اس طریقے سے جوائن کر دینی ہے. اوکے ہو گیا, یہ جوائن ہو گئی. پھر اگلے بلب کی نیوٹرل وائر ہو گئی. اس طریقے سے آپ نے اس کی نیوٹرل وائر جوائن کر دینی ہے اس طریقے سے, جس طریقے سے میں ابھی کر رہا ہوں. اس طریقے سے نیوٹرل وائر آپ نے جوائن کرنی ہے. اوکے, اور اس کے بعد ایک جو پوائنٹ میں نے اس طرح نکالا ہے, اس سے بھی ہم نے ایک پوائنٹ اس طریقے سے نکال دینا ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی تو پھر انشاءاللہ آپ کو اس کا جو کنسیپٹ ہے تو آپ کو یہ بخوبی سمجھ آ جائے گا. پھر آپ اپنا کام آرام سے کر لیں گے. ابھی یہ جو اینڈ نکالا ہے اس کا میں پھر آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ اس کا کیا مقصد تھا اور اس کا ہم نے کیا کرنا ہے. تو سمپل اس کو ہم تھوڑی سی ٹیپنگ اوپر کر دیتے ہیں تاکہ ارتھ وغیرہ نہ لگ سکے. اوکے, اس طریقے سے تھوڑی سی ٹیپ جو بھی مل جائے کوشش کریں بلیک کے ساتھ بلیک لگ جائے تو زیادہ بہتر ہے. اگر کوئی نہیں ہے تو فی الحال آپ چلا سکتے ہیں. اوکے ہو گیا. اب بلب کا تینوں بلبوں کا ایک ایک پوائنٹ بچ گیا ہے. جیسے یہ ایک پوائنٹ بچ گیا, یہ والے بلب کا ایک پوائنٹ بچ گیا. اوکے ہو گیا, اور یہ والے بلب کا ایک ایک پوائنٹ بچ گیا. تو اس کے بعد پھر جناب یہ بٹنوں کا بھی ہر بٹن کا ایک ایک پوائنٹ بچا ہوا ہے. ایک اس کا بچ گیا, ایک اس کا, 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 مطلب 6 بٹن ہیں اور 6 ہی پوائنٹ ہمارے پاس بچ گئے ہیں. بلب ہمارے پاس 3 ہے. تو سب سے پہلے ہم لیفٹ سائڈ سے پہلے جو یہ پوائنٹ بچا ہوا ہے یہ والا, اس میں ہم ایک بلب کی وائر اس طریقے سے لگا دیں گے. اس کو پوائنٹ کی وائر بولتے ہیں اور دوسرا ہاف کی وائر بھی بولتے ہیں. اوکے, اس کو ٹویسٹ کر لیتے ہیں تھوڑا سا تاکہ ایزیلی لگ جائے اس میں. اس طریقے سے آپ نے اس کو پہلے بٹن میں لگا لینا ہے. اب دوسرے بلب کی جو دوسری وائر ہے اس کو ہم نے دوسرے پوائنٹ پہ لگا لینا ہے. یہ آپ کی چوائس اپنی ہے, جون سی لائٹ جس بٹن سے چلانا چاہیں گے وہ آپ کو کنیکشن کرنا آ جائیں گے. اس طریقے سے اگلا بلب پوائنٹ جو خالی ہے یہ والا اس پہ لگا لیتے ہیں. یہ ہو گیا. پھر ایک بٹن بچ گیا, اور ایک بلب کا پوائنٹ بچ گیا, یہ والا لاسٹ والا ہو گیا. ٹھیک ہے, اس کو بھی آپ نے اس طریقے سے لگا دینا ہے. جتنی بھی ہاف وائر آئیں گی آپ نے سب کو ایسے ایسے اس میں لگا کے کنیکشن کرتے جانا ہے. اب جناب یہ دیکھیں یہ بورڈ کی مین آ گئی, اور اسی جو نیوٹرل وائر ہم نے نکالی تھی یہ دونوں سرے ہمارے پاس آ گئے. اب ان کو ہم نے لگانا ہے اس بریکر پر. اوکے ہو گیا. اب سوال یہ تھا کہ جناب علی جب سوئچ وغیرہ ہوتے ہیں سارے تو نیوٹرل وائر کدھر جاتی ہے؟ تو نیوٹرل وائر جب جاتی ہے جناب, یہ فرض کرتے ہیں ڈائریکٹ آپ ڈی بی باکس میں کنیکشن اس کا لے کے جا رہے ہیں, پھر بھی ٹھیک ہے. اگر ڈی بی باکس میں نہیں لے کے جا رہے, فرض کرتے ہیں کہ میں اس کو ابھی 220 دیتا ہوں, تو پھر میں بتاتا ہوں اس کا کیا کرنا ہے. تو جی دوستوں, اگر میں ڈی بی باکس میں نہیں جاتا تو دو اس کو ہم نے 220 دینی ہے. 2 وائر آئیں گی ہماری مین سپلائی اس کی. یہ فیز وائر ہماری فیز وائر کے ساتھ جڑ جائے گی. اوکے ہو گیا. اور جو بلیک وائر ہوگی, یہ جو ہم نے ایک پوائنٹ نکالا تھا بلیک وائر کا پیس ایک باہر نکالا تھا, تو یہ اس کے ساتھ اٹیچ ہو جائے گا. یہ والی جو بلیک وائر ہوگی ہماری باہر سے جوائنٹ ہو جائے گی, مطلب پھر بورڈ میں اس کا کنیکشن نہیں رہے گا. اس طریقے سے پھر نیوٹرل وائر بھی ہماری کنٹرول ہو جائے گی. جو اکثر دوست کہتے ہیں جب ساکٹ وغیرہ نہ لگی ہوں تو پھر ہماری نیوٹرل وائر کدھر لگے گی؟ تو نیوٹرل وائر جناب پھر اس طریقے سے ہم باہر بورڈ کے لگاتے ہیں, باکس کے اندر ہی پڑی رہتی ہے. یا بعض دفعہ ہوتا ہے کہ فین باکس میں ہم اس کو لگا دیتے ہیں. تو اس کو بھی تھوڑی سی ٹیپنگ کر دیتے ہیں, پھر میں آپ کو یہ کنٹرول کر کے اور چلا کے چیک کرواتا ہوں. یہ ہو گیا. اوکے ہو گیا. اب ہم بورڈ کو تھوڑا سا کر لیتے ہیں سیدھی سائڈ پہ, اس کو تھوڑا سا پیچھے لے آتے ہیں تاکہ آپ کو تینوں بلب واضح طور پہ نظر آ جائیں. سوئچ ہم کر لیتے ہیں سارے آف. سپلائی اس کو دیتے ہیں. سپلائی ہماری آن ہو چکی ہے. اب سوئچ آن کرتے ہیں. پہلا بٹن سے پہلا بلب آن ہو گیا, دوسرے سے جناب دوسرا آن ہو گیا, تیسرے سے تیسرا آن ہو گیا. اب جیسے ہم اگلے پوائنٹ لگائیں گے تو جناب ہمارے ان سے بھی کنٹرولنگ ہماری ہو جائے گی. اوکے ہو گیا. تو جناب یہ تھا جناب ایک الیکٹرک سوئچ بورڈ جس کا ہم نے ساکٹ وغیرہ یوز نہیں کرنی ہوتی, تو ڈائریکٹ سارے اس کے سوئچ ہوتے ہیں, تو اس کی وائرنگ ہم کس طریقے سے کرتے ہیں. اور اس طرح کے جب سوئچ آ جائیں تو اس میں کامن اور L1 لکھا ہوتا ہے. جو کامن ہوتی ہے جس پہ کامن لکھا ہوتا ہے اس کو آپ نے جمپر ڈالتے جانا ہے یو بنا کے,
ओके हो गया। तो जो L1 होता है उस पर आपने जो भी बल्ब की कंट्रोलिंग वगैरह होती है, फ़ैन वगैरह होता है, उसको आपने फेज़ देना होता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी होगी। जिनको अच्छी लगी हो वो लाइक शेयर ज़रूर किया करें और हमें फ़ीडबैक ज़रूर दिया करें। और अगली वीडियो आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं कि अगली वीडियो आप इस टॉपिक पर बना दिया करें, ताकि मज़ीद हम कुछ ना कुछ इन चीज़ों से फ़ायदा उठा सकें। और इसके साथ बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।